अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान नवान नहायत अहम पेश रफ्त और बड़ी ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। डेवलपमेंट्स क्या हैं? डेवलपमेंट्स कुछ ऐसी हैं जो शायद आपके नॉलेज में ना हों। तो मैं अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की हुकूमत को आलमी साजिश यानी कि ऑपरेशन रिजीम चेंज के ज़रिए हटाने के आला इख्तियार पर मुश्तमिल इंक्वायरी के लिए दायर चैम्बर अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। चैम्बर अपीलों की समाअत जस्टिस सरदार तारिक मसूद 24 जनवरी को करेंगे। आप लोगों में से शायद बहुत से लोग वाकिफ़ ना हों कि चैम्बर अपीलें वो अपीलें होती हैं जिसके अंदर सिर्फ फ्री कैन ही जा सकते हैं, और ये अपीलें कोर्ट रूम के बजाय जो जजेस का जो एक चैम्बर होता है जिसमें जजेस बैठकर मुतालिया करते हैं, फ़ैसले करते हैं, ब्रेक लेकर जाते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, आप इसको कुछ भी नाम दीजिए। तो देखिए, अगर जहाँ धुआं नहीं होता वहाँ से आग यकीनन नहीं उठती। यहाँ पर धुआं उठ रहा है, यानी कि ऑपरेशन रिजीम चेंज स्टिल अभी भी बड़े लोगों के गले की हड्डी बन चुका है। ना उगली जा रही है ना निगली जा रही है। दोनों ही सूरत हाल में ऑपरेशन रिजीम चेंज एक बुरी तरह का फ्लॉप हुआ है, और ना सिर्फ ये फ्लॉप हुआ है, आवाम के दिलों में जो इसके जो तासुरात बचे हैं वो आपके सामने हैं, और उसके नतीजे में जो गवर्नमेंट बनी है उसके ख़िलाफ़ जो आवाम का रद्द अमल है वो भी आपके सामने है। इसके अलावा अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हुए मुझे बहुत से टॉपिक्स को आज कवर करना है, जैसा कि सरगोदा की एक बहुत बड़ी विकेट गिर गई और मरीम नवाज़ अब इस मुल्क पाकिस्तान में वापस भी नहीं पहुंची। आप लोगों को मैंने पिछली वीडियोस में बताया था कि मरीम बीबी की सरबराही में बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो काम अपना कैरी ऑन नहीं करना चाहते, मुस्लिम लीग नून का हिस्सा नहीं बनना चाहते, और बारहा उन लोगों ने कंफर्म कर दिया कि अगर मरीम बीबी इस पार्टी की सदारत करेंगी तो हम मरीम बीबी से ना तो टिकट मांगेंगे और ना ही उसके नीचे काम करेंगे। ज़ाहिर बात है, कुछ ऐसे सियासतदान भी इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत में मौजूद हैं जिन्होंने अपनी तमाम तर जवानी इस पार्टी को दी, और यकीनन शायद उन्होंने इसलिए नहीं दी कि बग़ैर पार्टी की एक कबीना का इजलास बुलाए, बग़ैर पार्टी की कंसर्न क्या, पार्टी का इतना अहम होता अगर किसी को दे दें तो ये भी डाइजेस्टेबल नहीं है। शाहिद खाकान अब्बासी का हमने नाम सुन रखा है, लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी ने भी ज़ाब्ता तौर पर कोई पार्टी नहीं छोड़ी और किसी पार्टी के अंदर नहीं गए। हाँ, अलबत्ता अगरचा चूँकि रहनुमा पीर अमीन उल हसनात साथियों समेत पीटीआई में शामिल हो चुके हैं, तो हम इनको कंफर्म कर सकते हैं। सरगोदा से मुस्लिम लीग की एक बहुत बड़ी विकेट थी जो आज उड़ चुकी है, और इनका नाम एक पाए के सियासतदानों में शुमार होता था, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक नहायत अहम नुकसान हुआ है। अभी मरीम बीबी इस मुल्क पाकिस्तान में वापस नहीं पहुंची, तो उनके वापस आने से पहले इतनी बड़ी बड़ी विकेटें उड़ना शुरू हो गई। अब आगे देखिए, आगे जाके होता है क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दावे हैं वो सच होंगे? क्या मरीम नवाज़ अपनी जो लीडरशिप के अंदर तमाम पार्टी को इकट्ठे रख पाएंगी? बहुत बड़ा सवालिया निशान है, और आने वाले दिनों में इसका जल्द जो है ना एनालाइज हो जाएगा, जवाब हमें मिल जाएगा। हमें बस थोड़ा सा सब्र रखना है और आने वाले दिनों को देखना है कि ये सियासी उनकी करवट में बैठ रहा है। खैर, इसके साथ साथ NRO2 की अगर बात करें तो इमरान खान साहब का इंटरव्यू बहुत वायरल हो रहा है जो अब से कुछ घंटे पहले उन्होंने दिया है। उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने क्लियर कट बात की है कि जो PDM है वो बिल्कुल यकीनन नहीं चाहती कि इलेक्शंस कॉल की जाएँ, और PDM के अंदर बिलखसूस मौलाना फजल रहमान साहब हैं वो नहीं चाहते। और इसके अलावा वो कह रहे हैं कि निगरान वज़ीर आला के लिए जरदारी के फ्रंटमैन का नाम दिया गया है। अब जरदारी के फ्रंटमैन कौन है? 24 न्यूज़ के मालिक मोहसिन नकवी साहब हैं, जिनका ये चैनल अपना है, और जिन्होंने बारहा माजी के अंदर बहुत दफ़ा इमरान खान की करैक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की। ना सिर्फ उन्होंने करैक्टर असैसिनेट करने की कोशिश की बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने अपने जो गलत बयानात और गलत इंफॉर्मेशन सामने लेकर आए उस पर कभी माफ़ी भी नहीं मांगी। और अगर ऐसे शख्स को वज़ीर आला लगाने की बात की जा रही है तो फिर आप लोग यकीनन समझ जाइए कि इलेक्शन किस नौयत के होने जा रहे हैं। और अगर मैं बात करूँ इलेक्शन किस नौयत के होने जा रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने एक बड़ी क्लियर बात की है। अगर तो इन्होंने इसी किस्म के लोग लगाकर इलेक्शन लड़ने हैं तो फिर आप इलेक्शन पर कौम का पैसा ना ज़ाया करें, आप फैसला सुना दीजिए। और फिर उन्होंने एक और बड़ी बात की कि जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है माजरत के साथ वो यकीनन न्यूट्रल नहीं है, और अगर आज वो न्यूट्रल होते तो यकीनन इस तरह के मामला इस मुल्क पाकिस्तान में ना होते। इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ी एलिगेशन अपोजिशन के इसके ऊपर लगाई है, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर।
آنے والے دن ڈیسائیڈ کریں گے کہ عمران خان صاحب اپنے بیانات کو کتنا گریولی ان کو نقصان پہنچائیں گے ان کے بیانات، اور آنے والے دنوں میں جو ان کی سیاست ہے وہ کس کروٹ میں بیٹھے گی۔ انشاءاللہ جلد آنے والے دنوں میں اس کا ہم جو ہے نا گریڈ انالائز بھی کریں گے، اور ہم آپ کے ساتھ یہ باتیں ریوائنڈ کر کے آپ کو یاد بھی دلائیں گے کہ ماضی میں کیا ہوا۔ باقی NRO2 کی بات کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک اور بات کرتا چلا جاؤں کہ میں آپ کو لطیفہ سنانا چاہوں گا۔ FIA نے سلیمان شہباز کو بے گناہ قرار دے دیا۔ کوئی بات ہضم ہو رہی ہے آپ کو؟ وہ کہہ رہے ہیں جی سلیمان شہباز کے خلاف ہمیں کچھ بیانات نہیں ملے تو لہٰذا وہ بے گناہ ہے۔ اب اس متن میں شہید ارشد شریف، اللہ انہیں غریق رحمت کرے اور اللہ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے، ان کی ایک ویڈیو بڑی گردش کر رہی ہے، میں وہ آپ سے شیئر کرتا چلا جاؤں۔ اس سے پہلے ایک ارشاد بھٹی صاحب ہیں، انہیں کون نہیں جانتا، ان کی ایک ٹویٹ ہے، میں ان کی ٹویٹ سے سٹارٹ کرتا ہوں، پھر بھٹی صاحب کی آپ کو ویڈیو، ان کی ارشد صاحب کی آپ کو ویڈیو سناتا ہوں۔ ارشاد بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ FIA کا شہباز شریف اینڈ فیملی کا 4000 صفحاتی حتمی چلان 2008 سے 2018 کے دوران، جب شہباز شریف وزیر اعلیٰ، شہباز شریف اثاثے 70 گنا اضافہ، حمزہ شہباز اثاثے 3000 گنا اضافہ، سلیمان شہباز اثاثے 7000 گنا اضافہ، اور سب اضافے ٹیٹیوں سے۔ آج FIA شہباز اینڈ فیملی بے گناہ، ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ یار اس بندے نے اتنے گندے طریقے سے ہمارے ان اداروں کو ٹرول کیا ہوا ہے نا، اور جان کھائی ہوئی ہے۔ اللہ اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور اب میں بڑھوں گا ارشد شریف صاحب کے 1 منٹ کے ویڈیو کلپ کی طرف، اور آپ یقیناً وہ ایک دفعہ وہ کلپ سن لیں، اور اس کلپ کو سننے کے بعد مزید ہم بات کرتے ہیں اس پر۔ آتے ہیں جو کہ سلیمان شہباز کا ہے، تاریخ اس کی ہے 2 مئی 2009، اور اماؤنٹ اس میں لکھی ہوئی ہے تقریباً 99 لاکھ روپے، اور یہ چیک کون دے رہے ہیں آپ بڑے واضح طریقے سے دیکھ رہے ہیں، سلیمان شہباز صاحب۔ اب میں آپ کو اس صفحے کا پورا عکس دکھاتا ہوں کہ جب بینک کے پاس یہ 99 لاکھ کا چیک گیا سلیمان شہباز کا سیلف کا، تو اس کے نیچے ایک شناختی کارڈ بھی لگا ہوا ہے، ID کارڈ اس چیک کے ساتھ باقاعدہ طور پہ لگا ہوا ہے، اور جب آپ اس پہ نام دیکھتے ہیں تو نام کیا ہے؟ نام ہے منظور احمد۔ جی ہاں، وہی منظور احمد جو سلیمان شہباز کو TT کے ذریعے بہت سے پیسے بھیجتا ہے، اور وہی منظور احمد 99 لاکھ روپے کا یہ چیک سلیمان شہباز کا انکیش کروانے کے لیے جاتا ہے، جس کی کہ کاپی اس بینکنگ ریکارڈ میں موجود ہے، اور اس کے علاوہ بھی بینکنگ ریکارڈ اس چیز کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ وہی منظور احمد ہے جس کے حوالے سے سلیمان شہباز کہتے ہیں کہ جی میں اس شخص کو جانتا نہیں، لیکن 99 لاکھ روپے کا چیک انکیش کروانے یہ والا شخص وہاں پہ جاتا ہے۔ جی 99 لاکھ کا یہ شخص جو ہے نا چیک کیش کروانے وہاں چلا جاتا ہے، اور حمزہ صاحب کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بندہ کون ہے جس کو آپ نے 99 لاکھ کا چیک دے دیا۔ 2 ہی صورتحال ہو سکتی ہیں، ایک آپ کے پاس بہت زیادہ حرام کا پیسہ ہے اور آپ کو پرواہ نہیں آپ چیک کس کو دے رہے ہیں، اور دوسرا آپ جس کو چیک دیتے ہیں آپ اس کو بھولتے نہیں، آپ اس کو جان بوجھ کر بھلانا چاہتے ہیں، اور دونوں ہی صورتیں اس متن میں بہترین فٹ ہوتی ہیں۔ خیر، باقی الیکشن سے کیوں بھاگ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان بالخصوص، اور وہ PDM کی جماعتوں کو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں، اور ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے جب تک ہو سکے لٹکاؤ، الیکشن مت کراؤ۔ اس کی بڑی وجہ جاننے کے لیے ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو ریزلٹس ہیں الیکشنز کے 2018 کے وہ دیکھے، اور اس میں ایک چیز جان کر مجھے بہت حیران ہوئی کہ علی امین خان گنڈا پور، جن کا کوئی اتنا بڑا قد نہیں، کوئی اتنا بڑا نام نہیں ایز کمپیئر ٹو مولانا فضل الرحمان، جو جمعیت علماء اسلام کے جو ہیڈ ہیں، جو بانی ہیں، 35,200 کچھ ووٹوں سے وہ جیتے ہیں علی امین گنڈا پور مولانا فضل الرحمان سے۔ سبحان اللہ، ایک شخص جس کا پارٹی میں کوئی عہدہ نہیں، کوئی سیٹ نہیں، کوئی قد نہیں، جو ایک صرف پارٹی ٹکٹ ہولڈر ہے، دوسری جانب ایک مذہبی جماعت کے بہت بڑے لیڈر، جب اس طرح کی شکست فاش ہوگی تو کس کا الیکشن لڑنے کو دل کرے گا؟ باقی FIA نے جو کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ FIA مجبور تھی، FIA کو ایسا کرنے کا کہا گیا، وہ ایک الگ بحث ہے، ایک لمبی ڈیٹیل ویلاگ ریکوائرڈ ہے اس کے لیے، جو میں ابھی شاید نہیں کر پاؤں کچھ دنوں تک، لیکن آپ کے نالج میں یہ بات لانا بہت ضروری تھی جو میں نے لا دی۔ اب میں یہ آپ پر چھوڑتا ہوں کہ آپ لوگ ان تمام فیصلوں کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں، اور آپ کی قیمتی آراء جاننے کے لیے میں بے تاب ہوں۔
آپ یقیناً کامنٹ سیکشنز میں جو بھی کامنٹ کرتے ہیں ہم اس کو تھورولی اسٹڈی کرتے ہیں، اور جن کا جواب دینا ممکن ہوتا ہے ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان کامنٹس کو سیکشن میں جا کر جواب دے سکیں۔ باقی آپ کا جو ہمارے ساتھ سلسلہ جڑا ہوا ہے اسی طرح جڑا رہے، اور آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے ہمیں وقتاً فوقتاً ضرور آگاہ کیے رکھیں۔ ابھی تک کے لیے آپ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔